ईरान की कामयाब हिकमत अमली अमरीका घुटने टेकने पर मजबूर, तेहरान से मुमकिना मुआहदे का फैसला मौखर। जंगबंदी में तोसी के लिए व्हाइट हाउस सिचुएशन रूम में 2 घंटे तवील मुशावरत रायगा। अमरीकी सदर की ज़ेर सदारत अहम इजलास, बेनतीजा खत्म। वाशिंगटन के आइंदा इक़दामात पर आलमी नजर मरकूज। डोनाल्ड ट्रंप की आबी गुजरगाह खोलने के लिए तेहरान से तरले मिन्नतें। अबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान। कहते हैं कि ईरान रास्ता खोले ताकि फंसे तिजारती जहाज घर जा सके। उनका मजीद कहना था कि ईरानी न्यूक्लियर डस्ट तकरीबन मुनहदिम पहाड़ों के नीचे गहराई में दफन है, जिसे अमरीका निकालेगा। एक तरफ अमन मुज़ाकरात की बातें, दूसरी जानिब दोबारा हमला करने की धमकी। ईरान के $1 अरब मालियत के क्रिप्टो असासे भी जब्त। नई काउंटर टेररिज्म पाबंदियां आयद। अमरीकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट कहते हैं, पहली बार ईरान जौहरी मौजू पर बात करने पर आमादा हुआ। ईरान की मदद करने पर ओमान के खिलाफ पाबंदी लगाने का ऐलान। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्ज़ेट का कहना था कि ज़रूरत पड़ी तो ईरान के खिलाफ फ़ौजी ऑपरेशन दोबारा शुरू होगा। अमरीकी फ़ौज मुकम्मल तौर पर तैयार, असलहा ज़खायर किसी भी कार्रवाई के लिए वाफिर मिक़दार में मौजूद हैं। अमरीकी सदर का दावा बेबुनियाद करार, मुमकिना मुआहदे पर हतमी फैसला ईरान में ताहाल ज़ेर गौर। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने वाज़ेह किया कि वाशिंगटन के साथ मुफ़ाहमत की याददाश्त अभी मुकम्मल तौर पर तय नहीं पाई। राब्ते और मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन कई अहम मामलात पर इत्तेफाक होना बाकी है। अबनाए हुर्मुज़ के मुस्तक़बिल और वहाँ जहाज रानी के इंतज़ाम का फैसला ईरान और ओमान के मुश्तरका मंसूबे के तहत होगा, किसी बैरूनी ताकत की शराइत पर नहीं। तर्जुमान इस्माइल बक़ाई के मुताबिक मौजूदा मुज़ाकरात का बुनियादी महवर जंग का खात्मा है, जबकि जौहरी प्रोग्राम इस वक्त बातचीत का मरकजी मौजू नहीं। न ज़मानतें न वादे, अमरीका की किसी बात पर एतमाद नहीं। ईरान सिर्फ अमली इक़दामात को ही अहमियत देगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ का दो टोक पैगाम। कहते हैं दूसरी जानिब से अमली कार्रवाई तक ईरान कोई कदम नहीं उठाएगा। मुज़ाकरात में एतमाद की कमी एक बुनियादी मसला है। हम रियायतें मुज़ाकरात से नहीं बल्कि मिसाइलों से लेते हैं। नाजायज़ अमरीकी पाबंदियों और सख्तियों की कोई हैसियत नहीं। ईरान ने तवानाई सप्लाई के मुतबादिल ज़राए ढूंढ निकाले। चीन को LNG और तेल रेलवे के जरिए भेजना शुरू कर दिया। अमरीकी और आलमी माहिरीन के मुताबिक रेल के जरिए चीन को तेल पहुंचाने से ईरान अपना बरामदी मामला हल कर रहा है। ज़ेर ज़मीन रास्ता भी तेहरान के लिए लाइफलाइन है। समंदरी तिजारत पर रुकावट का ट्रंप का मंसूबा नाकाम। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का दौरा अमरीका। वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से अहम मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और पाक अमरीका ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दोनों मुल्कों के दरमियान तरजीही शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर गुफ्तगू। मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों पर भी बातचीत। मार्का हक में पाकिस्तान को अजीम फतह मिली। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान को आलमी उफ़क़ पर सराहा गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार कहते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैरूनी सरमायाकारी के लिए पुरअज़्म हैं। उनके दौरे चीन के दौरान B2B तारीख़ी मुआहदे हुए। कश्मीरी अवाम को अक़वाम मुत्तहिदा की क़रारदादों के मुताबिक हक़ मिलना चाहिए। मोदी की पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने की मुहिम नाकाम साबित। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान वाशिंगटन, बीजिंग, तेहरान और रियाद से बैक वक्त राब्ते में है। इलाकाई मामलात में पाकिस्तान अहम सिफारती फरीक बनकर उभरा। भारत की सिफारती हिकमत अमली को शदीद नुकसान पहुंचा। खित्ते में पाकिस्तान तनहा रियासत के बजाय फ़ाल और मौसर किरदार अदा करने वाला मुल्क बन चुका। बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्दों से उनके अहल खाना का लाताल्लुकी का ऐलान। तुर्बत से ताल्लुक रखने वाली फितना अल हिंदुस्तान के दहशतगर्द शहनाज बलोच को उसके घर वालों ने अलग कर दिया। कहते हैं शहनाज कम उम्री में ही ओमान मुंतकिल हो गई थी। गुज़श्ता तकरीबन 12 बरस से खानदान का उसके साथ राब्ता नहीं। खानदान को कभी भी उसकी किसी शिद्दत पसंद सरगर्मी या किसी कलदन तंजीम से रवाबित के हवाले से मालूमात नहीं थी। मशरक़ वुस्ता की कशीदा सूरत हाल में बेहतरी। अमरीका ईरान में मुमकिना मुआहदे का इम्कान। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें गिरने लगीं। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में $91.12 फी बैरल तक कमी, जबकि अमरीकी खाम तेल WTI $87.36 फी बैरल
مربن آئل $90.5 فی بیرل کی سطح پر آ گیا۔ غریب اور متوسط عوام کے لیے خوشخبری، عید قربہ پر وزیر اعظم کا بڑا تحفہ، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت $22 فی لیٹر، ہائی اسپیڈ ڈیزل بھی $22 فی لیٹر سستا، نوٹیفیکیشن جاری۔ اطلاق رات 12 بجے ہو گیا۔ شہری معمول کمی پر شدید مایوسی کا شکار، کہتے ہیں مہنگائی کے حساب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے۔ پیٹرول سستا مگر عوام کے لیے کوئی ریلیف نہیں، حکومت کی 1 لیٹر پر $141 تک لیوی اور ٹیکس وصولی، چند ماہ میں سینکڑوں ارب روپے اکٹھے کر لیے۔ پیٹرولیم قیمتوں میں کمی کا شور، مگر حقیقت کیا ہے؟ عوام اب بھی ہر لیٹر پیٹرول پر بھاری ٹیکس دینے پر مجبور۔ عالمی منڈی میں قیمتوں میں کمی کے باوجود پاکستانی صارفین پر ٹیکسوں کا بوجھ برقرار، حکومتی ریلیف پیکج کی حقیقت پر سوالات اٹھ گئے۔ سندھ پولیس کے شہداء ہمارا فرق نیشنل پولیس اکیڈمی کے افسران کی تربیت میں اہم کردار ہے۔ سندھ پولیس کے ڈی ایس پیز کی پاسنگ آؤٹ تقریب سے وزیر اعلیٰ سندھ کا خطاب۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ تربیت مکمل کرنے والے ڈی ایس پیز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آپ نے انتہائی پیشہ ورانہ تربیت کا عمل مکمل کیا۔ آپ کو صحیح معنوں میں عوام کی خدمت کرنی ہے۔ گلگت بلتستان میں انتخابی سرگرمیاں عروج پر، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے کارکنان کھڑے ہو گئے اسلامی تحریک کے 10، جبکہ مجلس وحدت المسلمین کے 7 امیدوار میدان میں۔ جی بی اسمبلی کے 24 حلقوں میں انتخابات کے لیے پولنگ 7 جون کو ہوگی۔ 9,58,480 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ چشتیہ میں گھریلو جھگڑے پر سسرالیوں نے زہر دے کر بہو کو قتل کر دیا۔ 22 سالہ مقتولہ علیشہ بی بی 2 بچوں کی ماں تھی۔ پولیس کے مطابق خاوند دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، جس پر گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا تھا۔ لاش اسپتال منتقل۔ مقتولہ کے والد کی مدعیت میں خاوند اور دیور کے خلاف مقدمہ درج، ملزم گرفتار۔ کراچی واٹر کارپوریشن عید پر بھی پانی کی فراہمی میں ناکام، شہری پریشان۔ شہر کے مختلف علاقوں میں گزشتہ 10 دن سے پانی کی مکمل بندش برقرار۔ گلشن اقبال اور گلستان جوہر میں پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ لائنز ایریا، جمشید ٹاؤن اور مارٹن کوارٹرز بھی پانی کی قلت سے متاثر۔ شہری عید کے دنوں میں بھی مہنگے ٹینکرز خریدنے پر مجبور۔ ملک کے مختلف شہروں میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ۔ کراچی، پشاور اور کوئٹہ 4 سے 10 گھنٹے تک بجلی غائب۔ لاہور میں لیسکو کو 50 میگا واٹ کے شارٹ فال کا سامنا۔ کراچی کے علاقوں بلدیہ ٹاؤن، لیاری، کورنگی، سرجانی اور لیاقت آباد میں 18 گھنٹے بجلی غائب ہونا معمول بن گیا۔ ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ زیادہ لائن لاسز والے علاقوں میں اعلانیہ بجلی کی بندش کی جاتی ہے۔ باغوں کے شہر لاہور میں اچانک موسم تبدیل، ابر کرم جم کر برس پڑا۔ آندھی اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ شہر کے بعض علاقوں میں ژالہ باری، شدید گرمی سے جلد سے شہریوں کے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ مزید بارشوں کا اندیا۔ کراچی میں صبح سویرے کچھ دیر کے لیے گہرے بادلوں کا راج، سورج نے شہر قائد کو دوبارہ اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ موسم آج بھی گرم رہنے کا امکان۔ پشاور اور چارسدہ کے سنگم پر واقع سر دریاب میں عید کے چوتھے روز عوامی رش میں اضافہ، شہری بڑی تعداد میں تفریحی مقام پر پہنچ گئے۔ دریا کابل کے دلکش مناظر اور خوشگوار موسم نے شہریوں کی توجہ اپنی جانب کھینچ لی۔ بچے جھولوں جبکہ نوجوان اونٹ اور گھڑ سواری سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ کشتی رانی، بوٹنگ اور کھانے کے اسٹالز پر بھی شہریوں کی بڑی تعداد موجود۔